बढ़ते हैं टॉरस की तरफ। हमारे टॉरस दोस्तों के लिए तो ये दिन वैसे भी बहुत अच्छे हैं क्योंकि आपका अपना रूलर आपके अपने घर में है और वीनस जब टॉरस में होता है तो ये एक बहुत ज़बरदस्त टाइम होता है टॉरस दोस्तों के लिए। सो आपके लिए एक टाइम बहुत अच्छा है और इसमें मूवमेंट बहुत ज़्यादा है आसमान पे, जैसे मैंने इंट्रो में बताया। और जुपिटर और जो ये हैं जुपिटर आपके दूसरे घर से निकल कर आ गया आपके तीसरे घर में, यानी कि कम्युनिकेशंस और सिबलिंग्स के हाउस। ये बहुत इम्पोर्टेंट चेंज है और आप समझ लीजिए कि आपकी ज़िंदगी में जो कुछ अरसे से स्टेबिलिटी कम थी, चीज़ें जैसे उतार चढ़ाव मद्दोजहद जिस तरह बहुत ज़्यादा था, वो चीज़ें अब ज़िंदगी में आप फील करेंगे। जैसे आपके इर्द गिर्द के माहौल में थोड़ी स्टेबिलिटी आ गई है, आपके अंदर भी और आपके माहौल में भी। और अब ऐसे लगता है कि जैसे चीज़ें समझ में आ रही हैं, जो आप बात कर रहे हैं उन लोगों को समझ आ रही है। क्योंकि कुछ ऐसे ऐसे चल रहा था कि आपको लगता था बात करते हैं तो आप बहरे कानों से बात करें, तो अब ऐसे लगता है कि जैसे जो आप बात कर रहे हैं उसको लोग सुन रहे हैं और रिस्पॉन्ड भी दे रहे हैं। आपके जो फैमिली इश्यूज़ हैं, घरेलू मामलात हैं, वो सरे फहरिस्त रहने वाले हैं। और हो सकता है कि आपके बहन भाई सिबलिंग्स या जो लोग आपके बहन भाइयों की तरह है, आपके दोस्त है बाबू, आपस में टकरा सकते हैं, आपस में झगड़ा कर सकते हैं। इस चीज़ को थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। उसके बाद आपको अफवाहों का सामना होगा, लोग झूठ बोलेंगे आपको इमोशनल ब्लैकमेल करने के लिए। जैसे सिंबॉलिकली कोई अपनी छोटी सी बीमारी को बहुत ज़्यादा बड़ा बनाकर आपको आपकी हमदर्दी हासिल करने के लिए या आपसे कोई बेनिफिट लेने के लिए इस तरह से लोग आपके साथ बात कर रहे हैं। आपने एक और चीज़ की एहतियात करनी है और वो है रॉन्ग जजमेंट। आप रॉन्ग जजमेंट कर सकते हैं, खासतौर पर करियर के हवाले से। अपने करियर मूव, बिजनेस मूव, करियर मूव, जो भी मूव आप लेने जा रहे हैं उसमें पॉज करें और सोच समझ कर करियर मूव लें, क्योंकि कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है और ऐसी सिचुएशंस हैं जो कि जहाँ पर क्लैरिटी नहीं है। लिहाजा अपने करियर के हवाले से बहुत होशियार रहिए, केयरफुल रहिए। और उसके बाद अपने जो आपका हमेशा से एक हमारे टॉरस दोस्त जो होते हैं बड़े इतना इजीली डिस्टर्ब नहीं होते, तो थोड़ा सा जैसे इनके अंदर एक ज़िद और स्ट्रेंथ होती है, तो वो चीज़ अपनी जो है ना आपकी इनेट आपके अंदर, उसको थोड़ा सा आपने एक्टिव करना है और थोड़ा सा बोल्ड ज़रूर होना है, लेकिन ग्राउंडेड रहना है। उसके बाद ऐसे लगता है कि जैसे आपको फाइनेंसेस में फाइनेंसेस के हवाले से आप थोड़ा सा आपकी स्पेंडिंग जो है वो ज़्यादा हो रही है और यूज़लेस चीज़ों पर लोग आपसे ज़्यादा लोन ले सकते हैं, आपसे ज़्यादा उधार मांग सकते हैं वापस ना करने की नीयत से। लिहाजा जब भी आप कोई ऐसा फाइनेंशियल डिसीजन करने लगे तो उसे पेपर पे लिखिए और मेक श्योर करें कि जो पैसा आपसे जा रहा है, लोग उधार ले रहे हैं, वो आपके पास वापस भी है। इसका आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और उसके बाद एक और मसला भी आपके यहाँ दिखाई देता है कि जैसे आपके पीस ऑफ माइंड, आपके सुकून के पीछे दुनिया पड़ गई है। आपके खासतौर पर वो लोग जो आपके करीब हैं, आपकी टीम के लोग, आपके घर के लोग, आपका पीस जो है वो बार बार डिस्टर्ब कर रहे हैं, कोई ऐसी बात कर रहे हैं, या नॉइस पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, उसका ध्यान रखिएगा। और उसके बाद एक और चीज़ भी है कि इस हफ्ते कोई फाइनेंशियल जैसे है ना शुरू, हफ्ते का शुरू जो है ये आपके लिए काफ़ी जिसे कहते हैं इम्पोर्टेंट है। फिर एक और बात आपने ज़हन में रखनी है कि जो जहाँ पर आपके जॉइंट अकाउंट्स हैं या आप शेयर मार्केट में हैं, तो वहाँ पर चीज़ों को केयरफुली हैंडल कीजिएगा। आप पर कोई झूठा इल्ज़ाम लग सकता है या आप परेशान हो सकते हैं। होता है ना कि आप कहते हैं खाते नहीं मिल रहे, तो आपने परेशान नहीं होना, बिल्कुल अपने आप को काम डाउन रखिए, क्योंकि कन्फ्यूजन में ये चीज़ें और मिक्सअप होकर आपके लिए परेशानी का बायस बन सकती हैं। उसके बाद आपको जैसे होता है ना
کہ آپ کے اندر ایک اس ہفتے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کا اندر بول رہا ہے، آپ کا دل بول رہا ہے، آپ کا اندر آپ کو بہت ساری مشورے دے رہا ہے. سو اپنے ساتھ تھوڑا سا کمیونیکیٹ زیادہ کیجیے، اپنے اندر کی باتیں، اپنا فرسٹ امپریشن کسی بندے کا، آپ نے پہلی سوچ کیا تھی اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ کے لیے جو یہ ہفتہ ہے اس میں ایک اور چیز بھی آ رہی ہے کہ جیسے آپ کو اچانک کوئی آپ کو غلط انفارمیشن دے کے بہکا سکتا ہے. بہکاووں سے آپ نے بچنا ہے ہر صورت. بھٹکانا، بہکاوا دینا، اس طرح کی چیزوں سے آپ نے بہت زیادہ کیئرفل رہنے کی کوشش کرنی ہے. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ریسورسز آپ کے انکریز ہو سکتے ہیں. آپ اس ہفتے بہت ریسورسفل دکھائی دیتے ہیں. یونیورس یوں آپ سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ کو جس چیز کی ضرورت ہوگی وہ آپ کے ارد گرد ہی کہیں موجود ہوگی اور آپ کو حاصل ہو سکے گی. آپ کی نیگیٹو انرجی یہ بڑی سیریس نیگیٹو انرجی ہے. ایک ایگزامپل سے سمجھاتی ہوں کہ سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ ایک جیلسی اس حد تک بڑھ جاتی ہے کہ جیسے سمجھ لیجیے کسان کی کھڑی فصل ہے اسے کوئی آگ لگا دے، بنا بنایا کام بگاڑ دے آؤٹ آف جیلسی. آنکھیں کھلی رکھیے گا. آپ کی لو وائب کہہ رہی ہے اچانک آؤٹ آف بلوز آپ کی محبت آپ کو مل سکتی ہے، یا آپ کو آپ کی محبت کا وہ میسج مل سکتا ہے، یا اچانک کوئی بہت پازیٹیو چیز آپ کی زندگی میں ہوتی دکھائی دیتی ہے. آپ کا اس ہفتے کا لکی سٹون بن رہا ہے براؤن کلر کا اسموکی کوارٹز. براؤن کلر کا کوئی پتھر اسموکی کوارٹز بیسٹ ہے. اور آپ کا جو لکی کلر ہے اس ہفتے کا وہ کریم کلر ہے. آف وائٹ یا کریم کلر آپ کا لکی کلر ہے. آپ کا لکی چارم اس ہفتے کا گولڈن کوائن. گولڈن کوائن، اینی کوائن جیسے 5 روپے کا سکہ ہوتا ہے، یہ کوئی بھی چیز جو گولڈن کلر میں ہو اور راؤنڈ ہو وہ آپ کا لکی چارم بن رہا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو معاف کریں، اپنے آپ کو معاف کریں، اپنے اوپر کائنڈ ہوں، اپنے ساتھ کائنڈ بیہیویئر کریں اور اپنے آپ کو بالکل بھی مجھے سور ٹورس والوں کو یہ کہوں گا، ہو سکتا ہے آپ کو اچانک کوئی ٹریولنگ کا موقع ملے اور تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو جسے یہ کہہ لیں نا من کے اندر سے آپ کو تھوڑا سا ایک انجانا سا خوف یا ایک بے چینی ہو سکتی ہے. دوسرا، والدہ کی صحت کا خیال رکھیے گا. اگر آپ پارٹنرشپ میں کوئی کام کر رہے ہیں تو اپنے اکاؤنٹس کو پراپر چیک کیجیے گا. اور ہو سکتا ہے آپ کو پیمنٹس کے حوالے سے کچھ تھوڑا سا پریشر آ سکتا ہے. آپ کو سپورٹس مل سکتی ہیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے بچوں کی ایجوکیشن کی طرف خصوصاً توجہ دیجیے گا. مجھے لگتا ہے آپ کی ڈومیسٹک لائف میں کچھ رسپانسبلٹیز بڑھ سکتی ہیں اور کچھ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے لون پے آف ہوں اور جو ہے آپ کو اپنے ریلیٹیو اپنے دوستوں سے کچھ بینیفٹ پہنچ سکتے ہیں اگر اللہ کا حکم ہوا. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کو دماغی طور پر ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرے تو آپ کو بہت الرٹ رہنا چاہیے. ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ پیسہ اس ہفتے میں مل سکتا ہے اور کوئی اٹکی ہوئی رکی ہوئی رقم جو ہے وہ مل سکتی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے، اس بات کا امکان ہے کہ اپنے عزیز و اقارب میں جانے کے مواقع میسر آئے. اور اگر آپ کو ابراڈ سے کسی نیوز کا انتظار ہے، کوئی ای میل کا انتظار ہے، تو انشاءاللہ اس بات کا امکان ہے کہ وہ آپ کی مل جائے. اور اگر آپ خود سے کوشش کر رہے ہیں ابراڈ جانے کے لیے تو اس میں بھی آپ کو کوئی کامیابی مل سکتی ہے. جو بھی کرنا مجھے لگتا ہے سیر و سیاحت، گھومنے پھرنے کے حوالے سے آپ کی توجہ جائے گی. البتہ ہیلتھ کے حوالے سے آپ نے خیال رکھنا ہے. اگر اللہ نہ کرے آپ کارڈیک پیشنٹ ہیں تو پھر تو آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. بلڈ پریشر کا خیال رکھیے گا. اور میں نے یہ بھی آپ کو کہا والدہ کی صحت یعنی والدین کی صحت کا خیال رکھیے گا. اس کے علاوہ آپ کو جو ہے ایک تو میں نے کارڈیک بتایا اور دوسرا آپ کو کبھی کبھی ایسیڈیٹی کا پرابلم یا ڈائجیشن کا پرابلم ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو آنکھوں میں انفیکشن
یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر آپ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جاننے کے خواہش مند ہیں تو اس کے حوالے سے کوئی اچھی نیوز آپ کو